अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम महमूद अजीम है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सोलर टेक्निकल गाइडेंस। दोस्तों, अक्सर लोग पूछते हैं कि हम बहुत ज़्यादा केयर करते हैं लिथियम बैटरी की या तेज़ाब वाली बैटरी की, तो क्या हम उसको अगर 50% तक डिस्चार्ज करवाते हैं डेली बेसिस पे, तो क्या हमारा एक लाइफ साइकिल काउंट होगा या आधा लाइफ साइकिल काउंट होगा? यानी कि इसका मतलब ये है कि आप अगर बैटरी को थोड़ा यूज़ करें या ज़्यादा यूज़ करें एक दफ़ा चार्ज करने के बाद, तो लाइफ साइकिल क्या वाक़ई एक ही काउंट होता है? चाहे आप थोड़ा यूज़ करें, चाहे उसको मुकम्मल खाली करें। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि आप ये देखें कि पाकिस्तान में जो बैटरियाँ आ रही हैं, कोई भी बैटरी है उसके ऊपर अक्सर लिखा हुआ आपने देखा होगा, इतने लाइफ साइकिल्स हैं और साथ लिखा होता है 80% डीओडी, और किसी बैटरी के ऊपर लिखा होगा जी, शायद ही आपको नजर आएगी जहाँ पे आपको लिखा हुआ नजर आए कि 100% डीओडी या फिर 60% डीओडी। और इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि डेप्थ ऑफ डिस्चार्ज, अगर 80% डेप्थ ऑफ डिस्चार्ज लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि बैटरी को अगर आप एक दफा मुकम्मल चार्ज करें उसके बाद 80% तक इस्तेमाल करें तो एक लाइफ साइकिल काउंट होगा। इसका ये मतलब नहीं है कि बैटरी को आपने मुकम्मल चार्ज किया और 100% खाली कर दिया, 0% पे आप उसको ले आए बैटरी को, यानी कि 100% डी ओ डी पे ले आते हैं, तो फिर आपका जो एक लाइफ साइकिल है वो एक नहीं काउंट होगा, वो ज्यादा काउंट हो सकते हैं और आपकी बैटरी डैमेज भी हो सकती है। जितने डीओडी आपकी बैटरी के हैं उतना ही आपने डेप्थ ऑफ डिस्चार्जिंग उसकी करवानी है। उससे नीचे अगर डिस्चार्जिंग करवाएंगे तो खास तौर पे जो आपकी ये लिथियम बैटरी आ रही है ये जल्दी डैमेज हो जाती है। अक्सर आपने देखे होंगे, तो जो लोग ये काम करते हैं सोलर का उनको तो पता ही होगा कि मार्केट में जाएं तो ढेर लगे पड़े होते हैं, अक्सर बैटरियां खुली पड़ी होती हैं। मैंने अक्सर देखा है 2-3 साल के बाद लिथियम बैटरी खुल जाती है, तो इसके सेल्स जो हैं अंदर से वो फूलने शुरू हो जाते हैं। और कुछ बैटरियां ऐसी भी देखी हैं जिनके सारे सेल फूल जाते हैं, और कुछ बैटरियां ऐसी देखी हैं जिनमें 2 या 3 या 4 या 5 सेल का मैक्सिमम मसला आता है, बाकी सेल ठीक होते हैं। सिर्फ जो सेल खराब हैं वही रिप्लेस कर दें तो काम चल जाता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? जबकि लिथियम बैटरी के तो ऊपर लिखा होता है 3000 से, कुछ के ऊपर लिखा होता है जी 5000 या 6000 लाइफ साइकिल भी लिखे होते हैं। तो इतने लाइफ साइकिल मिलते क्यों नहीं है? अगर आप बैटरी को 0% तक डेली खाली कर देते हैं और शट डाउन हो जाता है, आपका सिस्टम एंड हो जाता है, बैटरी आपकी है फर्ज करें 51.2 वोल्ट की, आप उसको 40 वोल्ट तक ले जाते हैं या 42 पे भी ले जाते हैं। कुछ लोग बोलते हैं हमने 42 वोल्ट तक इस्तेमाल करनी होती है। इवन कि अगर आप 44 वोल्ट पे भी बैटरी को ले आते हैं जो 51.2 वोल्ट की है, तो ये गलत काम है, ये डेंजरस है आपके सिस्टम के लिए। आपके लिए सेफ्टी जो रेंज है 46 वोल्ट है, अगर 51.2 वोल्ट की वो बैटरी है तो इससे नीचे नहीं आपने डिस्चार्ज करनी, सिवाय किसी इमरजेंसी है। आपकी बैटरी को शदीद नुकसान पहुंचता है। और आप देखें कि जो तेजाब वाली बैटरियां आती थी पहले, उसमें जो सादा बैटरियां होती थी उनके ऊपर लिखा होता था 450 साइकिल या फिर 500 या 600 साइकिल लिखे होते थे, और वो साल या 2 साल चल जाती थी। यानी कि अगर किसी बैटरी के ऊपर लिखे हों 365 लाइफ साइकिल, उसका मतलब ये है कि डेली बेसिस पे अगर आप उसको खाली करें, या खाली करने से मुराद ये नहीं है कि 0% उसको कर दें, वो फिर भी आपने 20% छोड़ देनी है, यानी कि 80% डीओडी पे लेके जाना है। तो फिर आपकी 365 साइकिल वाली बैटरी 1 साल चलेगी, उसके बाद डेड हो जाएगी। लेकिन मेरा जो प्रैक्टिकल कहता है, जो मेरा तजर्बा है, मैंने अक्सर देखा है, खास तौर पे ये टाल ट्यूबुलर बैटरियां जिनके ऊपर 1200 से 1500 लाइफ साइकिल लिखे हुए हैं, मैंने देखा है जो लोग डेली बैटरी के ऊपर रात को एसी चलाते हैं, 4 बैटरियां जिन्होंने लगाई हुई हैं, टीएक्स 2500 लगाई हुई है या टीएक्स 1800 लगाई है, तो वो बैटरी को या फिर ऐसा लोड डालते हैं जो सारी रात में बैटरी को खाली कर दे, जीरो कर दे। तो उनकी बैटरियां जो लाइफ साइकिल कहते हैं ये 5 साल चलेगी, वो 5 साल नहीं चली, वो बैटरियां 1 साल में छुट्टी कर गई, खत्म हो गई हैं। इसी तरह से लिथियम बैटरियां भी जो लोग इसको डेली जीरो करते हैं, डेली एंड तक निचोड़ते हैं, उनकी बैटरी 2 साल या 3 साल, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी 3 या 6 महीने में खुल जाती है। मैंने खुद देखे हैं ऐसे बंदे जो सिर्फ 2-2.5 महीने बाद ही मुझे बता रहे होते हैं कि यार हमारी बैटरी को पता नहीं क्या हो गया, हमारी लिथियम बैटरी अचानक चलते चलते बस सो सी गई है, अब बीपी का फॉल्ट आ रहा है स्क्रीन पे, या फिर वो ऑन ही नहीं हो रही, बैटरी को सेंस ही नहीं कर पा रहा, हमारा इन्वर्टर बैटरी को चार्ज ही नहीं कर रहा।
اس کو مسئلہ کیا بن گیا ہے؟ تو یہ چیزیں، یہ فالٹ آتے رہتے ہیں۔ تو آپ نے بیٹری کی سیفٹی رکھنی ہے، سب سے پہلے سیفٹی ہے، تو پھر ہی آپ کو مطلوبہ لائف سائیکل ملیں گے جو 5 یا 6 ہزار لکھے ہوئے ہیں آپ کی بیٹری کے اوپر۔ یعنی کہ آپ کی بیٹری پھر اگر 6 ہزار لائف سائیکل ہے تو پھر 15 سے 20 سال آپ کی بیٹری چلنی چاہیے، لیکن اتنی کیوں نہیں چل رہی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو مین وجہ ہے، سب سے زیادہ جو جلدی خراب ہونے والی بیٹریاں ہیں، وہ کوئی بھی بیٹری ہے، چاہے لیڈ ایسڈ ہے چاہے لیتھیم ہے، جب آپ اس کو 0% پہ لے کے آتے ہیں، ڈیلی خالی کرتے ہیں، تو نقصان ہوتا ہے۔ وہ اپنے لائف سائیکل جتنے لکھے ہوئے ہیں ریٹڈ لائف سائیکل آپ کو نہیں دیتی اور جلدی ختم ہو جاتی ہیں۔ دوسری وجہ جو ہے وہ ہیٹ ہے۔ کوئی بھی بیٹری، چاہے تیزاب والی بیٹری ہے چاہے لیتھیم بیٹری ہے، دونوں بیٹریز جو ہیں ہیٹ سے ڈیمیج ہوتی ہیں۔ لیتھیم بیٹری جو ہے، لوگ کہتے ہیں زیادہ لیتھیم کو نقصان ہوتا ہے، آپ کی تیزاب والی بیٹری کو بھی ہیٹ سے اتنا ہی نقصان ہوتا ہے، میں نے یہ دیکھا ہوا ہے۔ اور اگر آپ کی بیٹری گرم جگہ پہ پڑی ہوئی ہے، چاہے تیزاب والی ہے چاہے وہ لیتھیم ہے، گرم جگہ پہ پڑی ہوئی ہے تو اس کی احتیاط فوری طور پہ کریں۔ بی ایم ایس کمیونیکیشن کیبل لگا کے اس پہ نہ چھوڑ دیں کہ وہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا، نہیں۔ اگر آپ نے بیٹری ہی 40-45 ڈگری سینٹی گریڈ پہ رکھی ہوئی ہے تو پھر آپ کو خود سے پیرامیٹر ڈیسائیڈ کرنے پڑیں گے کہ کون سے میں نے پیرامیٹرز رکھنے ہیں، کتنی امپیئر سے چارجنگ کروانی ہے، کتنے وولٹیج تک میں نے اس کو لے کے جانا ہے، تو پھر آپ کی بیٹری جو ہے آپ کو میکسیمم لائف دے پائے گی، ادروائز وہ بیچ میں ہی کہیں ختم ہو جائے گی۔ تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں۔ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں نے اکثر لوگ دیکھے ہیں جنہوں نے خالی آپ کی جو ٹال ٹیوبلر بیٹری آتی ہے TX 2500، خاص طور پہ TX 1800 بیٹری جو ہے ٹیوبلر میں، وہ جلدی ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ چھوٹی ہوتی بیٹری اور لوڈ زیادہ ہوتا ہے۔ تو TX 2500 یا TX 3500 جو بیٹری ہے، اکثر میں نے دیکھا ہے تقریباً 6 سال بھی ہو گئے ہیں، کئی دوست مجھے بتاتے ہیں وہاں پہ لگی ہوئی ہیں اور ان کی آج تک بیٹریاں خراب نہیں ہوئی۔ میں نے خود کئی جگہوں پہ خود جا کے فزیکلی چیک کیا ہے بیٹریوں کو، بیٹریاں بہترین ہیں، کرنٹ بھی پورا ہے، گریوٹی بھی پوری ہے، ایسے بالکل جیسے نہیں ہو۔ حالانکہ جو بیٹری کی لائف ہے وہ 5 سال میں تو ٹیوبلر بیٹری کی تو طبعی موت اپنی آپ مر جاتی ہے وہ، لیکن اس کے بعد وہ 6 سال یا 7 سال کیسے چل رہی ہے 7ویں سال میں؟ تو اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ لوگ، میں نے اکثر دیکھا ہے، جو لوگ جنہوں نے نیٹ میٹنگ کروائی ہوئی ہے، رات کو وہ لوڈ ہی نہیں ڈالتے بیٹری پہ، سوائے 1-2 گھنٹے اگر لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، لوڈ آ جاتا ہے تو ان کی بیٹریاں صحیح ہیں۔ یا پھر ایسے لوگ دیکھے ہیں جو ایس یو بھی رکھتے ہیں، واوڈا شیئرنگ پہ ساری رات کہتے ہیں جی واوڈا چلے، ہم نے بیٹریاں جو ہے نا وہ خرچ نہیں کرنی، خراب نہیں کرنی۔ ان کی بیٹریاں بھی 6-7 سال چل رہی ہیں اور بہترین طریقے سے چل رہی ہیں، ان کو مسئلہ نہیں آیا ابھی تک، اور ان کے لائف سائیکل پورے بھی ہو گئے ہیں لیکن وہ پھر بھی چل رہی ہیں۔ اسی طرح سے لیتھیم کے کیس میں بھی ہو رہا ہے، جو لوگ احتیاط نہیں کر رہے ان کو لائف سائیکل جو پورے ملنے تھے 10-15 یا 20 سال ان کی بیٹری چلنی تھی، وہ تیسرے سال میں ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اور جو لوگ احتیاط کریں گے اور کر رہے ہیں، ان کی لیتھیم بیٹریاں بالکل نیو کی طرح آج بھی چل رہی ہیں، انہوں نے 4-4 5-5 سال 6-6 سال چلا بھی لی ہیں اور بہترین چل رہی ہیں، پورا بیک اپ دے رہی ہیں، ان میں کوئی بھی مسئلہ نہیں آ رہا۔ تو یہاں پہ جو ٹوٹل جو آپ کو بتا رہا ہوں، اس ساری گفتگو کا نچوڑ جو ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ 50% کسی بیٹری کو یوز کرتے ہیں تو اس کے لائف سائیکل ڈبل ہو جائیں گے۔ پھر آپ کی اگر بیٹری 5 سال بعد ختم ہونی تھی وہ 10 سال تک چلے گی۔ اگر آپ نے ایک دن میں اس کو آدھا استعمال کیا، آدھا چھوڑ دیا، 50% یوز کیا، 100% چارج کی، 50% یوز کیا، 50% چھوڑ دی، تو آدھا لائف سائیکل کاؤنٹ ہوگا۔ یہ پریکٹیکلی میں نے جو اپنا ایکسپیرینس ہے وہ آپ کو بتایا ہے۔ ہو سکتا ہے تھیوری میں ایسا نہ ہو، تو آپ بتائیں آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے، آپ نے کیا چیزیں دیکھی ہیں اس میں وہ بتائیں، تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے۔ کمنٹس میں بتائیں جو بھی چیزیں ہیں آپ کے نالج میں ہیں، تھیوری اور پریکٹیکل دونوں چیزوں کے حساب سے بتائیں۔ دوستو یہ تھی آج کی بات، پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔